ताज व तख्त ख़त्मी नबूवत उलमाए हक उलमाए देवबंद नारे तकबीर तकबीर। मुफ्ती अब्दुल नासिर नहमदुहु व नस्तईनुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व नशहदु अन्न सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुका व रसूलुका अम्मा बाद मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाह क़ाल अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्न रिसालत व नबुव्वत क़द इंक़तअत फला रिसालत बअदा वला नबी बअदा औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अम्मा बाद ज़मानुन मशरानु नन यौमुल फ़त्ह पाल पाकिस्तान की खुसूसी तौर और पटूल दुनिया की उमूमी तौर बांधे मनावी अल्हम्दुलिल्लाह दा ज़मून पाकिस्तान द अवाम द सियासी पार्टों और दा शान नूर कायदीन ज़ुअमा तुजार डॉक्टरान वज़ीम फ़त्ह दिन अमख की तफसील जरा जुमात के बयान और शदल कसम मौलाना से ताउस्ता दरी मुहर्रकात के बदल छिपकम असास बांधे जाते हैं का पाकिस्तान के चले दरो कादियानी पार्टी 1839 के कादियान की पैदाशी हो द पार्टी 1947 नफस दे रहा पाकिस्तान का और दा मनसूबा जोड़ा करो जो पाकिस्तान नाम मिर्जाई स्टेट जोड़ो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला उलमाए हक उलमाए देवबंद मकतबे अहले हदीस और दशान मकतबे बरेलियान गैर पासुल टूल मुत्तफिक शल देता अल्हम्दुलिल्लाह 1953 के तहरीक को चले जाओ ख्वाजा नासिमुद्दीन द पाकिस्तान वजीर आज़म मुख्तसर दा शागै तज़मन उलमा सलूर मुतालिबात के खुदल इलेक्शन बकीगी तो कादियानी बे के काफिर के बल्दा चिदल बल दारवा दावे ओपन स्टेट जोड़े यानी ओपन खार जोड़े अका सम जैसे नूर हारून दी उसम का उस पता निश्ते अभी पाकिस्तान की स्टेट की दन स्टेट को करे दे जमन दस्तास अदालत अल तन चलेगी पाकिस्तान का कानून अभी न मरी पाकिस्तान टोटली गद्दारान दाखिल थे 1971 1965 तारीख का सुरावाड़ी मेरे ग्राउंड लोगों रही भाई के दूर साजिशी किरदार कादियाना 1953 तहरीक के मुसलमान शहीदान सैयद अब्दुल्ला शाह बुखारी से ना सर तबूसु को विलजर कसान दे शहीदान कल कुल पाकिस्तान दी बंद तहरीक से नतीजा हुआ था अगवा तवी इंशाअल्लाह उसी दखल को पसर के भी पसीना के भी बम के खुद और दा बम बचवी अल्हम्दुलिल्लाह 1974 के मुसलमानान राबिशल और पकादियाना ने काफिरान कल दा कादियाने मलऊन जकला पैदा शो और 1882 की 91 की पदमा के कुफ्र फतवा आला लेकिन आइन के दे काफिर नु आइन के दे टूर इख्तियारात हासिल अल्लाह ने जज़ाए खैर वर की उलमाए किराम वाला आवामी नेशनल पार्टी खान अब्दुल अली खान द पीपल्स पार्टी हफीज ज़ादा जुल्फिकार और दा खशान मुहतरम जमून वज़ीर आज़म जुल्फिकार भुट्टो से या टूल योजेशल और चौधरी ज़हूर इलाही से और हाफिज प्रोफेसर गफूर अहमद से दा खशान उलमाए किराम शाह नूरानी से अगर ये तहरीक को चलो 1974 की आ तहरीक नतीजा की अल्लाह ताला दे काफिरान कल दुको बरदा नतीजा वा जे दिल दा लाल वगर ना शुजा इस्माइल शुजाबादी से भी पाकिस्तान की 21 तोप सलामी कादियानी का शिविरा हुकूमतों में बदलोल रा बदलोल पूरे इख्तियारात दे सको वज़ीर आज़म तरदीब और ब्यूरोक्रेसी एस्टैब्लिशमेंट टूल बराए नाम हुआ दादा अल्लाह तासु मंग जमन उलमाए किराम और काबिरों खास कर पर दुबई की वक्ती कुरैश में से बल खबर उपड़ा जब पाकिस्तान की दुबई के सुमर कादियानान का असर हो सुमर असर रसूख वाला दुमरा इससे उजाई जुमनु शाह इस्माइल शुजाबादी से हमने में उड़ीदी दी चटूल पाकिस्तान ना कादियानान के दुबई वाला वर्कड़ी समझ इधर तक आवे हेडक्वार्टर बिल्कुल जियो वाला कादियानत अल्लाह दिस्तासो जमन मशराउला खास कर हुकूमत खान जिसे दबशान नूर द दुबई जगह मशरान व काबिरों हाजी अब्दुल सलाम से पागी के मौजूद थे नूर द दुबई गैरूर खलक अगले रामिदान तसल दागई खिलाफ हड़ताल कोल दागई खिलाफ जरगा कोल दागई खिलाफ के प्रेस कॉन्फ्रेंस के ग्रांड कारो दफ 144 का कितनी हुआ चाबी लगी थी यो रपूर चाहिए वाला दागई लरासो रांचू जग के खबर उछला रांची बेटन के खबर उछला उस हमारा पूटू नष्टे खबर में कोला रानीदा नतीजा वा अल्लाह ताला दतना गई पूछ करोल कनी मंगा तासु मुसलमानान मंगल तमुज
کولې. اوس هم زما تاسو ته درخواست ده زما روڼ مشرانو چې خبره م لنډومه. زما د خبرې درخواست دا دی 7 ستمبر یوم الفتح ورځ ده. دا پاکستان له عالمي سطح منول پکار دي. هر کمیونټي سوسایټي والا هر قسمه تنظیمونو لا خاص کر عالمي تحفظ ختم نبوت جمعیت علماء اسلام مفتی محمود صاحب نواخلی تر مولانا عبدالحکیم ازهری صاحب پورې شاه صدرالدین پورې ټول په دې کې کردار کړی دی. پیپلز پارټۍ عوامي نیشنل پارټۍ هغه ټایم سره چې کوم مسلم لیګ و هغه ټایم سره نور نوابزاده نصرالله خان د خانګړ والا دې ټولو خپل بالکل سر په طریق ایښی و. هغه ویل موږ سیاست کوو هر څنګه کوو موږ لیبرل یو زموږ نظام هر څنګه دی سوشلیست یو لیکن دا د عالمي تحفظ ختم نبوت عقیده ده. په دې کې موږ نه نوابي ځي وه په دې کې موږ نه صدارت ځي وه که په دې کې موږ نه سمال دولت زموږ خرچه کېږي ځي وه. دا مې ته خلاصه ووي د دې شاته د یو کس ریکارډ شته چې هغې نه نوابي تللې ده هر قسمه دغه ترې تللې لنډه دا زما ټول مشرانو اوس خو موږ دې ته کار مشران موږ نه راورسو موږ تاسو ته څه چل کوو موږ تاسو د هغوی سره سوشل بایکاټ کوو به که نه انشاءالله دوبۍ کې د هغوی ځمکې شته مارکیټونه شته سوشل بایکاټ دلته له پړواګان دي چمچاتوب وله کوي د شیر په نوم باندې انویسټمنټ په نوم باندې هغوی له دلته پړواتوب کوي نه د هغوی ځمکې موږ ساتو. مفتي ولی حسن ټونکي رحمت الله علیه هغه صفا لیکلي دي چې هغوی سره بالکل دا بایکاټ د مسلمانانو لازم دی بالکل لازم دی. د هغوی خوراک سټاک کول هغوی سره نوکري کول د هغوی په کارخانو کې نوکري کول هغوی په ځمکو کې پاتې کېدل هغوی سره زمینداري کول دا بالکل ګناه دی. د هغوی شاته بیا علماو نه تپوس کوي چې ولې ګناه دی. دې نه موږ ته ځان ساتو به که نه انشاءالله. کومو خلکو چې اوس کوم قادیانان دي د دوی نیکونه اول قادیانانو سره کار کو اوس دوی هم قادیانان دي اوس و دلته د کینیډا د امریکې لالچ مسلمانانو له ورکوي. بلا شي خلک دلته نه بوتو زما ټول مشران علماو سره موږ تعلق ساتو. د عالمي تحفظ ختم نبوت زیر نگرانۍ کوم ځای پروګرام هغې کې موږ شرکت کوو. صحابه شاه منصور کې اجتماع کېږي تحصیل په سطح هم ځای په ځای اجتماع کېږي. زموږ تاسو ته درخواست دی انشاءالله عزیز چې هغه اجتماعاتو له ځو علماو سره پروګرامونو کې شرکت کوو. کوم ځای دا پروګرام کېږي کوم ځای دا اواز اوچتېږي چې موږ تاسو پرې لبلیک کوو به که نه انشاءالله. تکبیر بس یو نعره راسره ولګوئ بس دی تاجدار ختم نبوت